अस्सलामु अलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफसल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। एनपीसी के सालाना इजलास की इख्तितामी तकरीब से सदर शी जिनपिंग का खिताब, आलमी शख्सियात की जानिब से चीन की तजावीज़ और तसव्वुरात की पजीराई, और नीदरलैंड के माहिरीन का कहना है कि नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन धमाके में अमरीका मुलव्वस था। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 13 मार्च को चीन के आला तरीन इख्तियाराती इदारे कौमी अवामी कांग्रेस का सालाना इजलास बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में इख्तिताम पजीर हुआ। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के जनरल सेक्रेटरी, सदर मुमलिकत और मरकजी फौजी कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि अवाम का एतमाद उनके आगे बढ़ने की कुव्वत है और उन पर आयद भारी जिम्मेदारी है। उनका कहना था कि वो आइन के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां मुकम्मल दयानतदारी से निभाएंगे और कौम की ज़रूरियात और अवाम के मफादात के मुताबिक खिदमात सरअंजाम देंगे। अपने खिताब में सदर शी जिनपिंग ने कहा कि 5000 साल से भी कदीम तारीख व तहजीब की हामिल चीनी कौम ने तारीख में बेमिसाल शान व शौकत हासिल की है और साथ ही बहुत से मसाइब का सामना भी किया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने अपने क़याम के बाद एक सदी तक मुसलसल जद्दोजहद की और तमाम कौमियतों को साथ लेकर चीनी कौम को अपनी किस्मत का मालिक खुद बनने, चीनी कौम के फिर से अपने पैरों पर खड़ा होने और खुशहाल होने से मजबूत बनने तक की बड़ी कामयाबी हासिल की है। चीनी कौम की अजीम निशात सानिया एक तारीखी अमल और नागुज़ीर रुझान है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि दुनिया चीन की तरक्की से फ़ायदा उठा सकती है और चीन की तरक्की भी दुनिया से अलग नहीं हो सकती। इसलिए आला मयार के खुलेपन को आगे बढ़ाया जाएगा और आलमी मार्केट और वसाइल से इस्तेफ़ादा करते हुए खुद तरक्की करने के साथ साथ दुनिया की मुश्तरका तरक्की को भी फ़रोग़ दिया जाएगा। शी जिनपिंग ने कहा कि चीन अमन, तरक्की, ताउन और मुश्तरका कामयाबी का अलम बुलंद रखेगा, कसीरुज्जहदी और बनी नौए इंसान की मुश्तरका अक़दार पर अमल पैरा रहेगा, आलमी हुक्मरानी के इनकलाब और तामीर में मुस्बत तौर पर हिस्सा लेगा, खुली आलमी मईशत की तरक्की नीज़ ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव और ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव को तरक्की देने का अमल जारी रखेगा। 13 मार्च को सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के शोबा बैनुल अक़वामी रवाबित के तर्जुमान हू शाओमंग ने ऐलान किया कि 15 मार्च को वीडियो लिंक के ज़रिए कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और आलमी सियासी जमातों के माबैन आला सतही मुकालमे का इनेकाद होगा। सीपीसी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और सदर मुमलिकत शी जिनपिंग इफ्तिताही तकरीब से खिताब करेंगे। मुकालमे का मौजू जदीदियत का रास्ता और सियासी जमातों की जिम्मेदारियां है। मुतअद्दिद ममालिक से सियासी जमातों और तंजीमों के रहनुमाओं को इस मुकालमे में शिरकत की दावत दी जाएगी। 13 मार्च को चीन की 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के पहले इजलास के इख्तिताम के बाद चीन के वज़ीर आज़म ली चांग ने चीनी और गैर मुल्की सहाफ़ियों से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ली चांग ने कहा कि चीनी तर्ज की जदीदियत को आगे बढ़ाने और दूसरे 100 साला अहदाफ को पूरा करने के अमल में हम इस्लाहात व खुलेपन पर कायम रहेंगे। रवां साल हमा पहलू अनासर को मद्देनज़र रखते हुए चीनी मईशत की शरह नमू में 5% इजाफे का हदफ मुकर्रर किया गया है। इस वक्त चीन का जीडीपी 120 ट्रिलियन युआन से तजावुज़ कर चुका है और चीन को मुतअद्दिद नए चैलेंजेस का सामना भी है, जिसके बायस 5% इजाफे का हदफ पूरा करना कोई आसान काम नहीं होगा। इसलिए मुकर्ररा हदफ तक पहुँचने के लिए मैक्रो पॉलिसी, मांग में इजाफे, इस्लाहात व इख्तराआत और ख़तरात से निमटने की सलाहियत से जामे तौर पर इस्तेफ़ादा करना होगा। उमूर ताइवान के बारे में ली चांग ने कहा कि आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के हमवतन एक ख़ानदान के रुकन हैं। हम एक चीन के उसूल और 1992 के इत्तेफ़ाक़ राय की बुनियाद पर आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के इक़्तिसादी और सक़ाफ़ती तबादलों और ताउन को फ़रोग़ देते रहेंगे और ताइवान के ज़्यादा से ज़्यादा हमवतनों नीज़ ताइवान के कारोबारी इदारों को चाइनीज़ मेनलैंड में खुशामदीद कहेंगे। ये हमारी मुश्तरका ख्वाहिश है कि आबनाए ताइवान के दोनों किनारों के तबादलों और ताउन को जल्द अज जल्द मामूल पर वापस ले आएं।
اس مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں مشترکہ کوششیں کرنے کی ضرورت ہے۔ لی چانگ کا کہنا تھا کہ بیشتر غیر ملکی کاروباری ادارے چین کے حوالے سے پر اعتماد ہیں۔ گزشتہ سال کے دوران چین میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے حقیقی استعمال کا حجم 189 بلین امریکی ڈالر رہا۔ اس میں 3 سال قبل کی نسبت تقریباً 50 بلین امریکی ڈالر کا اضافہ اور ایک نیا ریکارڈ قائم ہوا ہے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ چین عالمی سرمایہ کاروں کی پسند ہے۔ چینی وزیر اعظم نے پریس کانفرنس میں کھلے پن پر قائم رہنے پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ عالمی صورتحال میں چاہے کیسی ہی تبدیلی کیوں نہ آئے، چین مزید کھلا ہوگا اور ماحول بہتر سے بہترین ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ چین کے خدمات کے شعبے میں مسلسل بہتری آ رہی ہے اور چین میں ہر طرح کی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کیا جاتا ہے۔ چین کی 14ویں قومی عوامی کانگریس کے پہلے اجلاس میں حکومتی ورک رپورٹ کے حوالے سے قرارداد کی منظوری دے دی گئی ہے۔ پہلے اجلاس میں ووٹنگ کے بعد قانون سازی کے قانون میں ترمیم کے فیصلے کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ چینی رہنماؤں کی پیش کردہ تجاویز اور تصورات کو عالمی سطح پر بے حد سراہا گیا ہے۔ عالمی شخصیات کا کہنا ہے کہ چین کی جانب سے اعلیٰ معیار کی ترقی کے فروغ سے عالمی تعاون اور ترقی کے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ تھائی لینڈ چائنا دی بیلٹ اینڈ روڈ ریسرچ سینٹر کے ڈائریکٹر وی لون کا کہنا ہے کہ صدر شی جن پنگ کے پیش کردہ اعلیٰ معیار کی ترقی کے تصور نے دنیا کے لیے امکانات روشن کیے ہیں۔ اس سے قبل وہ دی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، عالمی ترقیاتی اقدامات اور بنی نوع انسان کے ہم نسل معاشرے کی تشکیل جیسے تصورات پیش کر چکے ہیں، جنہیں عالمی برادری نے وسیع پیمانے پر تسلیم کیا ہے۔ ان کے اسٹریٹجک ویژن اور ممتاز صلاحیتوں نے دنیا کو متاثر کیا ہے۔ الجزائر کے اخبار انڈیپینڈنٹ یوتھ ڈیلی کے ایڈیٹر ان چیف کارمل مانساری نے کہا کہ چین اعلیٰ معیار کی ترقی کو اہمیت دیتا ہے اور اس کی پیروی کرتا ہے۔ یہ نہ صرف اس کی اپنی معاشی ترقی کو فروغ دے سکتا ہے بلکہ عالمی معیشت کی مسلسل ترقی کو فروغ دینے کے لیے بھی مددگار ہے۔ عالمی شخصیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ اعلیٰ معیار کی ترقی کو فروغ دینے کے عمل میں چین نے ماحولیاتی تمدن کی تعمیر اور ماحولیاتی تحفظ کو مد نظر رکھا ہے تاکہ سبز اور کم کاربن اعلیٰ معیار کی ترقی کی نئی رفتار کو برقرار رکھا جا سکے۔ اس طرح کے ترقیاتی تصورات دنیا کو ترقی کے مواقع اور ایک نئی تحریک مہیا کرتے ہیں جو تمام ممالک کے لیے سیکھنے کا حوالہ ہیں۔ 12 مارچ کو سعودی عرب کے شہر اورا میں اقوام متحدہ کی ورلڈ ٹورزم آرگنائزیشن کے بہترین سیاحتی گاؤں کے ایوارڈ کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں چین کے 2 دیہات نے بہترین سیاحتی گاؤں کا اعزاز اپنے نام کیا۔ دنیا کے بہترین سیاحتی گاؤں کے طور پر منتخب کیے گئے ان 2 چینی دیہات میں سے ایک گوانگسی کا داجائے گاؤں ہے، جس کے تہ در تہ ڈھلوانی کھیتوں میں کاشتکاری کی تاریخ 2300 سال سے بھی قدیم ہے۔ اس گاؤں میں ہونگیاؤ قومیت کے لوگ نسل در نسل کھیتی باڑی کر رہے ہیں۔ دوسرا گاؤں چونگچنگ شہر کا چنگژو گاؤں ہے، جو دلکش اور متنوع قدرتی مناظر سے مالا مال ہے۔ اس گاؤں میں ہان، تھوجیا، میاؤ اور دیگر اقلیتی ثقافتیں مل جل کر رہتی ہیں۔ UNWTO کے بہترین سیاحتی گاؤں کا انتخاب 2021 میں شروع ہوا اور اس کا مقصد دیہی ثقافتی ورثے کا تحفظ کرنا اور پائیدار ترقی کو فروغ دینا ہے۔ سال 2022 میں 57 ممالک کے کل 136 امیدواروں نے اس سرگرمی میں حصہ لیا اور ان میں سے 32 دیہات کا انتخاب کیا گیا۔ نیدرلینڈ کی فری یونیورسٹی آف ایمسٹرڈیم میں بین الاقوامی تعلقات کے پروفیسر نے چائنا میڈیا گروپ کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ مختلف معلومات کے تجزیے کی بنیاد پر وہ اس بات پر بہت زیادہ قائل ہیں کہ امریکہ نے نارڈ اسٹریم قدرتی گیس پائپ لائن دھماکے میں حصہ لیا، کیونکہ ایسا کرنے کی وجہ اور صلاحیت صرف امریکہ کے پاس ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کھلے عام یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ نارڈ اسٹریم منصوبے پر کام جاری رکھنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ بات بھی ثابت ہے کہ نارڈ اسٹریم بم دھماکے کا سب سے زیادہ فائدہ امریکہ ہی کو ہوا، کیونکہ اب جرمنی کا بہت زیادہ انحصار امریکہ اور کچھ حد تک نیدرلینڈز کی طرف سے LNG کی سپلائی پر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام شواہد و نشانیاں اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ امریکہ اس بم دھماکے میں ملوث ہے۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا سل کی آواز میں۔